فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون قرآن مجید دے پہلے سپارے چوں آخری رکوع دی ایک آیت دا حصہ اس ٹائم تواڈے سامنے تلاوت کیتا ہے، جس دے اندر اللہ رب العزت نے اپنے انتخاب، اپنی پسند او دا تذکرہ فرمایا ہے۔ اللہ نے کیا لوگو تواڈے واسطے جڑی اللہ دی پسند ہے، جڑی شے اللہ نے منتخب کیتی تواڈے واسطے، اللہ نے چنی، وہ ہے کہ ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین، اللہ نے تواڈے واسطے دین نو پسند فرمایا ہے، دین دا انتخاب کیتا ہے اللہ نے، دین چنیا ہے اللہ نے تواڈے واسطے۔ کہن دا مقصد یہ ہے کہ اللہ انہوں ذرا سامنے رکھو کہ وہ کڈی وڈی ہستی تے او دا انتخاب، او دی پسند یہ کوئی معمولی نہیں۔ اس واسطے تسی اللہ دے انتخاب اور اللہ دی پسند دا خیال رکھنا۔ ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین، دین کیڑا ہے؟ اسلام۔ اللہ دا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سانو مسلمان بنایا ہے، یہ اللہ دا بڑا احسان ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے اسلام دی، اے دے نالوں بڑی نعمت احسان کائنات کے اندر کوئی ہے ہی نہیں۔ وہ بندہ بڑا خوش نصیب ہے، اس بندے دے اوتے اللہ دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس نو اللہ تعالیٰ نے دین دی، اسلام دی، ایمان دی دولت نصیب فرمائی۔ جس نو دین دی سمجھ آ جائے، اے ہے اصل بات۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ من یرد اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، اس دنیا دے اندر جدے نال اللہ کریم دا اے ارادہ ہو جائے کہ میں اینو نفع پہنچاواں، ایدا فائدہ ہو جائے، ایدی بھلائی ہو جائے، نبی علیہ السلام نے فرمایا یفقہہ فی الدین، اللہ اس نو دین دی سمجھ دے دیا کردا ہے۔ دین دا دعویٰ بہت سارا ہے، یہ کوئی ہور شے، لیکن دین دی سمجھ آ جانا یہ کتے کتے اور یہ دوسری شے۔ کروڑاں تے ارباں دے لحاظ نال دین دا دعویٰ کرن والے، لیکن دین دی سمجھ والے بہت گھٹ۔ اس واسطے کہ جس نو دین دی سمجھ آ جائے، ایمان اسلام مل جائے تے پھر انہوں چین نہیں آندا، انہوں کدی سکون نہیں آندا، وہ آرام نال سوندا نہیں، وہ بے چین تے بے قرار ہو جاندہ ہے، وہ عزتاں پامال ہوندیاں ویکھ نہیں سکدا،
وہ बेदीनी नूं गवारा कर नहीं सकता। साडे वास्ते नमूना सब तो पहले कौन? मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 40 साल की उम्र हो गई ते गारे हिरा च पहली वही आ गई। गारे हिरा च पहली वही आ गई ते 5 आयतां मिल गईयां। माना है कि कुरान, दीन, इस्लाम, ईमान मिलना शुरू हो गया। थोड़े दिन वही बंद रह के ते एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर लैके लेट गए। चादर लई ते लम्मे पै गए। इस हालत दे विच फिर दूसरी वही आई। इस हालत दे विच जदों आप लेट गए, आराम करन लग पे सुकून दे विच, ते अल्लाह करीम ने दूसरी वही उतारी, क्या? या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए चादर लैके लेटने वाले। माना लेट गए हो, आराम करन लगे हो, सुकून च आ गए हो? नहीं, फरमाया कुम। ये 29वां सिपारा है। सूरत का नाम मुद्दस्सिर ते पहलियां आयतां ने। अल्लाह ने उहदे विच ये दूसरी वही उतारी, ये फरमाया कि चादर लैके लेटने वालों, लेटने का वक्त खत्म हो गया, कुम, खड़े हो जाओ, उठ जाओ। ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उठ गए, आप खड़े हो गए। ऐसे खड़े हुए कि फिर आप दी 23 साल की जिंदगी, पूरी सीरत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी गवाह है ते शहादत देंदी है कि फिर आपने ये 23 सालों के अंदर कदी पूरी रात भी सौ के नहीं वेख्या। फिर आप उठ खड़े होए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक गली ते एक एक चौक जिहड़ा ना छाण दिता। फिर आप सिर्फ मक्के दे अंदर ही नहीं बल्कि फिर बाहर भी निकले। फिर रात किते ते दिन किते। फिर ताने भी मिले, मुलामतां भी होइयां। फिर कंडे भी बिछाए गए ते पत्थर भी मारे गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जिस्म मुबारक लहू लुहान भी होया। ये सारियां गल्लां बर्दाश्त कीतियां, लेकिन आपने चैन नहीं कीता, आराम नहीं कीता। सिर्फ इस वास्ते कि दीन मिलिया, ईमान मिलिया, ये अल्लाह वल्लों नेमत ते अल्लाह दा एहसान। आपने ये चाहया कि हुण जिवें ये नेमत मैनू मिल गई, अल्लाह करे सारे दुनिया वालियां नूं यही मिल जाए कि इहदे उत्ते नजात होनी है, इहदे उत्ते आदमी ने बचना है। अल्लाह अकबर। आ दुनिया की जिंदगी 4 दिन दी, इथों ते गुजरना ही है। साडे तो पहले आए, गुजर गए, अपने हथीं दफनाए। लेकिन असी सानू भी इसे तरह किसी ने अपने कंधियां ते उठाना है ते लैके कबरां च दफनाना है। इत्थे ही साडा मामला खत्म नहीं हो जाता, बल्कि इस तो बाद फिर एक दिन आने वाला है जदों अल्लाह ने सानू सारियां नू फिर दोबारा उठा लेना है, फिर खड़िया कर लेना है। और उत्थे जिस शै दी जरूरत है ओहदे ते फिक्र करनी चाहिए। अल्लाह कहंदा ऐ दीन जिहड़ा मैं दिता तुहानू इस्लाम, इस दीन दे उत्ते उत्थे बचाव होना है। ओ दोजख दी अग तो बचना है और जन्नत दे वारिस बनना है। ऐ दीन अल्लाह ने इस वास्ते दिता है। उत्थे अल्लाह ने कुछ नहीं करवाना साडे कोलों। याद रखना मेरे भाइयों, हालांकि हमेशा दी जिंदगी, कदी मौत नहीं आनी, हमेशा दी जिंदगी है। एक दिन 50,000 साल का दिन है। अल्लाह अकबर। जरा फिक्र कर लो, आ हुण सूरज कितना उच्चा है, करोड़ां मील के फासले ते, 9 करोड़ तो पता नहीं कितने लख उत्थे दसदे ने, इन्ना दूर है सूरज। ते आ तपश का हाल वेख लो। इत्थे साडे कोलों बैठिया नहीं जाता। मैं पहले ही पूछ लिया साथियों को कि मैं रोटी खाना कदों देना है, साथियों ये दस दिओ ताकि असी उस तो पहले पहले जिहड़ा ना अपना मामला कर लीए। है वैसे बड़े सियाने साथी, अल्लाह दी अल्लाह इन्हां दी मेहनत कबूल कर ले। इन्हां ने यूसुफ अलैहिस्सलाम दी सीरत ते अमल कीता है कि उन्हां कोल आ गए सी ते वो कहंदे ठहर जाओ, तुहानू खाना मिल जाएगा। ते खाना मिलन तो पहले पहले मेरी गल सुन लो जरा। ते शायद इहो ही साडे वास्ते, सारियां वास्ते या किसी एक वास्ते भी सबब बन जाए नजात दा। अल्लाह अकबर।
उत्थे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो जिहड़ा एक दिन 50,000 साल दा ते फिर हमेशा दी जिंदगी नमाज़ां नहीं पढ़ाउणियां। हुण वेखो ना मुजाहिद साथी फिरदे ने, उठो बई जिहाद वास्ते निकलो बई, बड़ियां मेहनतां हो रहीआं ने। आ जिहड़े चंद साल इहदे अंदर करो जिहाद, पढ़ो नमाज़ां, रखो रोजे, अल्लाह अकबर, ठंडा मौसम, करो ठंडे वजू नाल पानी, जाओ हज ते जिन्नू तौफीक मिलीए, दिओ माल चो ज़कात। आ साल बाद मेहनत नाल कमाई आ गई, दाने कणक दिओ, इहदे विचों उशर कड्डो, पहले है ना सारा सिलसिला। लेकिन उत्थे जाके कुछ भी नहीं, ना नमाज, ना रोजा, ना हज, ना ज़कात, ना जिहाद, कुछ भी नहीं। हालांकि हमेशा दी जिंदगी, अल्लाह अकबर, इत्थे ये सारा कुछ, छोटी जी जिंदगी, इत्थे ये सारा कुछ, लेकिन उथे हमेशा दी जिंदगी और लंबी जिंदगी, उथे कुछ भी नहीं। अल्लाह की करेंगा सानू खड़िया करके? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। आ जड़ी किसी ने 10 साल 15 साल 50 60 साल 70 80 साल दी दुनिया दी जिंदगी गुजारी, एदा हिसाब होना, एदा हिसाब होना। ए अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और आपने फरमाया हर बंदा मेरी उम्मत दा सुन लवे, जदों तक अल्लाह दे सामने खड़े होके 4-5 सवालों का जवाब कोई बंदा नहीं दे जाएगा, उदों तक अपना पैर नहीं हिला सकेगा, अपनी जगह तो पैर नहीं हिला। उहदे विच सब तो पहला सवाल नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अन उमर ही, जिंदगी दा होना है। आ तैनू उमर मिली सी इन्ने सालां दी, दस इस दुनिया दी इस उमर दे अंदर की करदा रहा? यह सवाल होना है। और दूसरा सवाल अजीज नौजवान साथियों, ये बहुत अहम सवाल है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अन शबाबिही, जवानी दे बारे सवाल करना। और ये जवानी दी उम्र ही अल्लाह नू महबूब ते प्यारी उम्र है, ये अंदर ही कुछ कर गुजरना। मेरे भाइयों, अल्लाह यो ही चाहता है। इस वास्ते ओ जिंदगी हमेशा दी, उथे किस चीज ने काम आना है, जरूरत का दी है। अकलमंदों नू जानिया जाता है इस दुनिया दे अंदर। अल्लाह अकबर, कि केड़ा मुसाफिर जेड़ा जिथे उन्हें पहुंचना उत्थों दीयां जरूरियात पहले मुहैया कर लवे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया दे अंदर इंसान नू मुसाफिर बना के भेजा है। ये उस अल्लाह दा एहसान होया कि उन्हें इस सफर दे अंदर रहंदियां होया ओ अगे जड़ी मंजिल है साडी, जड़ी शायद ही उत्थे जरूरत है, आप अल्लाह ने मुहैया कर छड़ी, आप दे दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। हुण ओ बहुत बड़ा नाशुकरा इंसान कि जेड़ा अल्लाह दी दिती हुई इस जरूरत तो भी गाफिल हो जाए। इस वास्ते अल्लाह कहंदा इक़्तरब लिन्नास हिसाबुहुम व हुम फी गफलतिन मुअरिदून। लोकां दे हिसाब दा टाइम बिल्कुल नेड़े आ लग्या है, पर ये लोग गफलत बेखबरी दे अंदर, और बेखबरी सिर्फ दीन तो बेखबरी है। अल्लाह कहंदा है कुरान मजीद के अंदर यालमूना ज़ाहिरन मिनल हयाति दुनिया, दुनिया दी जिंदगी दा ठाठ बाट रौनक जिमीदारा कारोबार तिजारत, अल्लाह अकबर, सारा कुछ पहुंचना उत्ते तो उत्ते, तरक्कियां बहुत ज्यादा, इन्हां दे बारे च सारा कुछ जानते ने, लेकिन वहुम अनिल आखिरत गाफिलून। अगर गफलत ते बेखबरी है महज आखिरत दे मामले च। कोई जिमीदार अपना जिमीदारा मां दे पेट चों सीख के नहीं आ जाता, लेकिन सारा कुछ करदा है, कदी नहीं कहता यार मैं ते जानदा नहीं, मैनू ते पता नहीं। लेकिन जिथे कोई दीन की गल करके देख लो, फौरन ये मुसलमान कलमा पढ़ने वाला कहेगा जी मैं ते पढ़िया नहीं जी, मैं ते जानदा नहीं जी, मैनू ते पता नहीं जी। और ये सिर्फ पिंडा वाले जिमीदारां दी बात नहीं, अज जिहड़े बड़े बड़ियां अदालतां दे जज बन के बैठ गए, अल्लाह दी कसम उन्हां दा भी हाल हुई है कि दुनिया दे बहुत ऊंचियां डिग्रियां हासिल कर गए, किथे पहुंच गए, सुप्रीम कोर्ट दा चीफ जस्टिस बन गया, लेकिन आखिरत के मामले च कुरान का तर्जमा उन्होंने नहीं आता, हदीस उन्होंने नहीं पता। अल्लाह अकबर, कोई पता नहीं कि मैं आखिर मरना है, जाना है, तो उत्थे वास्ते की तैयारी है, इत्थों की जरूरत बहुत ज्यादा उत्ते पहुंच गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका तज़किरा किया है कि लोगो इन्नल्लाह हस्तफा लकुमुद्दीना, अल्लाह ने तुहाडे वास्ते दीन नू चुनिया है, ते दीन अल्लाह वल्लों बहुत वड्डी नेमत है, पर उसदे वास्ते जिन्नू एदी समझ आ जाए, ते जिन्नू दीन दी समझ आ जाया करदी है, ओ भाइयों बेचैन, अल्लाह अकबर, ते बेसुकून हो जाया करदा है, उन्होंने कदी सुकून नहीं मिलता, उन्होंने आराम नहीं आउंदा।
وہ پھر اٹھتا ہے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے اور پھر آپ نے جڑے جڑے آپ نو منتے چلے گئے انہوں نے اٹھانا شروع کر دیتا اور وہ بھی پھر اٹھ گئے. اللہ اکبر. جنہوں دین دی سمجھ آ جائے میرے بھائیو کدی وہ بے نماز نہیں رہندا. یہ حقیقت ہے جس نو دین دی سمجھ آ جائے وہ کدی بے نماز نہیں رہندا. جڑا بے نماز ہے وہ سمجھ لے کہ انہوں دین دا پتہ ہی نہیں لگیا. کہ جس نو دین دا ہی پتہ نہ لگے انہوں کلمہ پڑھن دا فائدہ کی ہویا. بعض ساتھی احباب انہاں نال گل کرے دی بے نماز اللہ اکبر پرلے درجے دے جدوں گل کریے ہاں جی نماز پڑھنی تے چاہیے ٹھیک ہے پر جی گل یہ ہے کہ میں جڑا نا عقیدہ میرا بڑا صحیح ہے میرا ایمان بڑا مضبوط ہے. یہ گل بھی وہی غلط ہے اس واسطے کہ جیدا ایمان عقیدہ اسلام دین صحیح ہو جائے درست ہو جائے عقیدہ ٹھیک ہوئے وہ کدی بے نماز رہ سکتا نہیں. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزاں دسیاں. 3 فرمایا ایک ہے بنیاد اور دوسری ہے سہارا اور تیسری ہے چھت. ایویں اس انداز نال بنا کے دسیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک بنیاد ہے عقیدہ ایمان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ بنیاد ہے. جس دی اے بنیاد مضبوط ہو جائے تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او کدی نماز تو بغیر رہ نہیں سکتا کہ نماز اس عمارت دا سہارا تے ستون ہے. اللہ اس واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث ہے آپ نے فرمایا من ترک الصلاۃ جنہیں نماز ترک کیتی چھڈ دیتی. ایتھے میں ایک تھوڑی جی غلط فہمی دا ازالہ کر دیاں کہ بعض ساتھی کہندے نے جی کہ نماز دا انکار کرنا جڑا ہے نا نہ مننا کہ جی نماز ہے ہی نہیں اے بندہ جی کافر ہوندا ہے اے کفر ہے گا نماز. اور جی ویسے نماز نہ پڑھی جائے نا نماز نہ پڑھی جائے تے بہت بڑا گناہ ہے پر جڑا نا نماز نہ پڑھن نال جڑا کفر نہیں ہوندا. میرے بھائیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑے لفظ فرمائے او دے وچ من تارا کا آندا تارا کا او دے جو نا فرمایا جنہیں چھڈیا نماز نو. ترکا ساڈیاں عام بولیا جاندا لفظ جدوں کوئی فوت ہوندا ہے نا پیچھے کہندے جی او دے اینے وارث نے تے اینا او دا ترکا ہے. وہ ترکا کیوں نہیں یعنی وہ جڑا چھڈیا ہویا مانا چھڈن نو ترکا کیا جاندا ہے. آپ نے فرمایا من ترکا جنہیں چھڈیا نماز نو فقد کفر او کافر ہو گیا. مانا کی کہ وہ اسلام دین وہ ہے ہی نہیں صحیح. اگر صحیح ہوندا تے کدی نماز نہ چھڑدا. لہذا وہ پائی احباب جنہیں اس وقت نماز تو سستی چنے چھڑے ہوئے نے وہ بجائے اس دے کے تھے بیٹھے ہن مینوں کوسنے شروع کر دین اور کہن اپنے دلان دے اندر ایک ہو جا مولوی ہے انہاں پائیاں نوجواناں عزیزاں بزرگاں سارے ساتھیاں نو چاہیے کہ اج تو ہی اپنی نماز دی فکر کر لیں. یہ فائدہ ہے عزیزو یہ فائدہ ہے ورنہ کلمہ پڑھے دا فائدہ کوئی نہیں ہونا. اپنے آپ کوئی بندہ اپنی شے نو اجاڑدا نہیں. جے کول کوئی نعمت ملی ہوئے آپ اجاڑن لگ جائے انہوں سب تو بڑا بے وقوف کیا جاندہ ہے احمق کیا جاندہ ہے. اس واسطے اللہ اکبر اے بنیاد ہے دین عقیدہ بنیاد ایمان اے دے اوتے دا سہارا جڑا ہے نا وہ نماز ہے. اور فرمایا اے دی چھت جڑی ہے نا دین دی چھت الجہاد فی سبیل اللہ او اللہ دی راہ چ جہاد کرنا. ایویں کہہ لو کہ جویں عقیدہ ایمان اسلام جدا صحیح ہوئے او نماز تو بغیر نہیں رہ سکتا کہ جدی نماز صحیح پکی ہوئے او پھر جہاد کرن تو بغیر رہ سکتا. اللہ اکبر انج دا جڑو جڑا نا جڑدا ایویں کہ جیڑا آدمی نمازی بھی ہے سمجھدا کہ میرا ایمان عقیدہ صحیح ہے پر او جہاد فی سبیل اللہ واسطے اٹھدا نہیں او دے اندر جذبہ پیدا نہیں ہو رہا انہوں اے فکر لاحق نہیں ہو رہی کہ اللہ دی راہ چ جہاد ہوئے تے میری جان مال اللہ دی راہ چ کم آ جاوے تے پھر انہوں سوچ لینا چاہیے کہ او دی نماز تے او دا ایمان کمزور ہے. اللہ اکبر. جیدا ایمان نماز صحیح ہو جائے اللہ نو پسند ہو جائے او جہاد تو بغیر رہ سکدا
نہیں. ہن آخر تے آ کے انشاءاللہ پتے دی گل جڑی ہر ذہن چ آئے گی میرے بھائیو سوچ لو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے جننے صحابہ سننا انہاں دی تقریباً 1,40,000 تعداد. کنی؟ 1,40,000. انہاں نو اللہ رب العزت نے قرآن چ کہہ دیتا کہ وہ صحیح مومن سن، صحیح ایمان اسلام انہاں دے کول سی. تے بھائیو کوئی ایک صحابی بے نماز ہے سی؟ کوئی ایک صحابی؟ کیونکہ وہ صحیح مسلمان سن، پکے ایمان والے سن، انہاں دے عقیدے درست سن، اس واسطے انہاں دے وچوں کوئی ایک بھی بے نماز. مشکات دے وچ حدیث ہے، اللہ اکبر، مشکات حدیث دی کتاب ہے، او دے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک حدیث ہے. اللہ صحابہ بیان کردے نے، صحابہ کہندے نے کہ ساڈے وچ ساڈے صحابہ سی جڑے مسلمان ساں، فرمایا ساڈے وچ جدوں کوئی بندہ نماز تو غفلت کر جاندا، نہ آندا، نماز ترک کر دیندا، تے فرمایا اسی فوراً سمجھ دے کہ چلو بھی پتہ کرو جا کے لگدا ہے کافر ہو گیا، کہ نماز نو جڑا نہیں آیا، جڑا نماز واسطے نہیں آیا. اس واسطے صحابہ سارے دے سارے اسی کیوں دعویٰ کرنے ہیں؟ او پکے مسلمان سن، او صحیح ایمان والے سن، او سارے بخشے جا چکے نے، او صحابہ سارے جنتی، اللہ انہاں تو راضی ہو گیا، او اللہ تو راضی ہو گئے. ہے نا عقیدہ میرے بھائیو؟ اے کیوں عقیدہ؟ کہ او سارے عقیدہ ایمان انہاں دا صحیح، انہاں دے وچوں کوئی ایک بھی بے نماز نہیں سی بے نماز. ہن جدوں انہاں دا ایمان بھی پورا، عقیدہ بھی صحیح اور نمازی بھی او پکے، تے کوئی ایک صحابی بھی میرے بھائیو پاویں او معذور ہے، اکھاں تو نظر نہیں آندا، لتاں تو لنگڑا، بیمار بخار چڑھیا ہویا، 80 سال دا بڈھا یا عورت ہے، کوئی بھی ایک صحابیہ جہاد تو پیچھے نظر آندے؟ اللہ اکبر، جہاد تو پیچھے نظر، سارے صحابہ سارے دے سارے مجاہد. کیوں کہ اللہ رب العزت نے قرآن چ فیصلہ دے دیتا. قرآن چ فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئک هم الصادقون. اللہ نے تعریف کر چھڑی اور دس چھڑیا کہ صحیح ایمان والے کون نے. فرمایا انما المؤمنون، بس ایمان والے پکے تے پورے ایمان والے، پورے اسلام والے کون؟ الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، جنہاں نے من لیا اللہ نو اور اس دے رسول نو، پھر کسے شک چ نہ رہے، پھر ڈاواں ڈول نہ رہے، پھر اے نہ کیا کہ پتہ نہیں جی قیامت والے دن کی بننا ہے جا کے. ہے نا؟ اسی تے اوہو جے بھی لوگ سنے دیکھے، اپنے کنی سنے، جڑے آندے نے جی پتہ نہیں قیامت والے دن اللہ نے کیناں نو بخش دینا ہے، او رام رام کر دینے تے اسی رحیم رحیم کرنے ہیں. اور جی سارے اللہ نو ہی یاد کر دینے ہیں، او رام رام کہہ کے یاد کر لیندے نے تے اسی رحیم رحیم کہہ کے بھائیو اینو اسلام کیا جاندا ہے. اے دین ایمان ہے، اے تے اپنے ایمان چ ڈاواں ڈولے، اے تے شک چ مبتلا ہے. تے اللہ نے قرآن اتار دیں پہلا جملہ جڑا کیا سی، او میرے قرآن نو منن والیو، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اے کتاب دین ایمان دا نال بھرپور تانوں او دے رہے ہیں کہ جے دے اندر کسے قسم دا کوئی شک شبہ ہے ہی نہیں. اس واسطے اللہ کہندا ہے الذین آمنوا باللہ ورسولہ، جنہاں نے من لیا اللہ نو اور اس دے رسول نو، ثم لم یرتابوا، پھر شک شبہ چ نہ رہے، ڈاواں ڈول نہ رہے، پتہ نہیں کی بننا ہے کی نہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا اے نے صحیح ایمان والے. پھر جدوں اے ایمان صحیح ہو گیا تے ہن بیٹھ رہے ہاتھ تے ہاتھ دھر کے سکون نال چین نال نہیں. فرمایا انہاں دی علامت ہے، نشانی پتہ لگدا ہے جس تو کہ واقعی اے لوگ صحیح پکے ایمان والے نے، انہاں دی باقاعدہ نشانی موجود ہے. کی فرمایا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. صحابہ آ گئے نا میدان احد دے اندر، کنے آئے سن؟ 1000. مدینے تو کنے نکل کے آئے سن احد دے میدان چ؟ 1000. تے اگے آ کے جڑے سن نا کمزور، اتوں کلمہ پڑھن والے، تو او نکل گئے 300 نکل گئے 300، تے پیچھے 700 رہ گئے سارے 700. اللہ اکبر. اوتھے پھر یہ گل ہو گئی، اوہو آ لوگ اج پتہ لگا سانو کہ اے ساڈے وچ ہی رہن والے، اے منافق سن،
सानू ते पता ही नहीं सी, उधर चले गए। या अल्लाह ये की बन गया? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया सुन लो, मा कान अल्लाह लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यिब। अल्लाह कहता है कि कुछ लोग कलमा पढ़ लैन, ईमान दा दावा कर लैन, फिर इस कलमा पढ़न ते और ईमान दा दावा करन ते मैं उन्होंने एवें ही छड़ दियांगा? नहीं, फरमाया इन्हां ईमान वालियां चों भी जेड़े गंदे ने उन्होंने इन्हां पाक लोकां कोलों बिल्कुल अलग करके रख दियांगा। और जिहाद दा मैदान अल्लाह ने सजाया उहद दा, जेड़े मदीने दे अंदर इन्हां सही सिहाबा मुसलमाना दे नाल रहंदे, अल्लाह ने मैदाने जिहाद च लिया के उन्होंने निखार के मुसलमाना नूं दस दिता आ गंद सी जिहड़ा तुहाडे विच रह रहा सी। जिहाद दा मैदान अल्लाह इस वास्ते, अमले जिहाद इस वास्ते सजाया, फरमाया जदों ए अपना माल जान लैके अल्लाह दी राह च करन जिहाद ते उलाइका हुमुस सादिकून, इहो ही लोग ने अपने ईमान दे विच सच्चे सही ईमान वाले ए लोग ने। ते पाइयो अकीदा ईमान और ओदे उत्ते एदी निशानी नमाज और ओदे उत्ते छत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए जिहाद फी सबीलिल्लाह। लिहाजा कोई मुसलमान जेड़ा कलमा पढ़े वो नमाज तो बगैर नहीं रह सकता, फिर कोई नमाजी होवे वो जिहाद तो बगैर रह सकता नहीं। असी जेड़े इन्हां सारियां चीज़ां तो पिछे हाँ, सानू फिक्र करनी चाहिए कि साडा हाली कलमा भी सही होया, वरना जदों कलमा सही हो जाए तो फिर ते गर्दना कट जांदियां ने, अल्लाह अकबर, जायदादां छुट जांदियां ने, पर अल्लाह दे दीन नूं बंदा छड्डण वास्ते कदी तैयार नहीं हुंदा। मेरे अजीजो, आ थोड़ा जा वक्त मिलिया तुहाडे सामने चंद एक गुजारिशां कर दित्तियां। आखिर दे उत्ते ये भी सुन लो, अल्लाह अकबर, मौका एक हो जाए कि शादी दा मौका है अल्हम्दुलिल्लाह। अज मुसलमान, मैं कह रहे सी कि जदा ईमान इस्लाम सही हो जाए उन्हों चैन नहीं आंदा, उन्हों सुकून नहीं आंदा, वो फिर बेनमाज नहीं रह सकता। सानू तां फुरसत दाढ़ी मनाउण तो नहीं मिलती। अल्लाह अकबर, सी मुसलमान कादे साडियां शादियां वेख लो ते रस्मां, साडियां गमियां वेख लो ते गैरां दियां रस्मां, हर एक एक काम साडा, शक्ल सूरत लिबास रहन सहन बैठना उठना सुबह शाम दिन रात साडी गैरां दे, साडे घर सजे पे ने हिंदू तहजीब दे नाल। अज भाई गल करदे ने हिंदू दे खिलाफ लड़न दी। अल्लाह अकबर, के हिंदू दे खिलाफ तुसी लड़न वास्ते उठदे नहीं। जिस कौम दी, जिस दुश्मन दी तहजीब जिस घर दे अंदर आई होवे सकाफत, ओ कौम कदी दूसरे नाल लड़ नहीं सकती। तुहानू पता, क्योंकि पंजाबी अंदाज एक थोड़ा अरसा पहले एक हिंदनी का बयान आया सी अखबारां च भी, अखबारां च आया, बड़ा मशहूर होया। हिंदनी सी, हिंदनी एक ओदा बयान आया, उन्हें कहा है पाकिस्तान दे मुसलमान हुण साडे नाल लड़ सकदे। वाज़े बयान सी, बड़ी सुर्खी नाल, और बड़ा ओदा रौला पिया सी शहरां दे विच, पिंडां च पता नहीं पता होवे कि ना, लेकिन उस हिंदनी का यह बयान कि ए पाकिस्तान दे मुसलमान साडे नाल लड़ सकदे नहीं, कि असी अपना सारा हिंदुआं वाला कंजरपन जिहड़ा मुसलमानां दे घरां च भेज छड़िया। ये गाने बजाने, VCR, ये डिश एंटीने, केबलां दे इंतजाम, अल्लाह अकबर, ये ब्याह शादी ते बरातां ते ये जहेजां दियां सिलसिले, ए मेरे भाइयों, ए मरगां ते सिलसिले, सारे दे सारे किन्हां दियां रस्मां? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम आप दे सहाबा कोलों देख लो। अल्लाह, कोई है सी जेड़े आंदे सन सारे इन्हां चीज़ां कोलों तौबा करके फिर ओही जेड़े उन्हां विचों आए उन्हां दे खिलाफ ही लड़े। क्या बाप ने बेटे नूं नहीं मारिया? फिर क्या बेटा बाप दे मुकाबले च नहीं आया? अल्लाह अकबर, किस तरह आए मुकाबले? क्यों? उन्हां दी तहजीब पहले छड्डी, उन्हां दा रहन सहन तरक कीता, ओदे कोलों तौबा कीती, फिर उन्हां दे मुकाबले च आए। और आके क्या एक बेटा आया बाप दे मुकाबले च, क्या अब्बा जी तुसी एक मौके ते जेड़े ना मेरे वार दे थल्ले आए, पर मैं प्यो समझ के छड़ दिता। अब्बा जी मुसलमान सन, ईमान वाले सन। उन्हां क्या बेटा जे तू एक बारी भी आ जांदा ना तो मैं तेरी गर्दन उड़ा के रख देनी सी। कहने लगा अब्बा जी वजह क्या? ये उदों दी गल्लां जदों फिर बेटा भी मुसलमान हो गया, उदों कह रहा कि अब्बा जी एक मौका ऐसा आया जंग ते अब्बा जी कहते ने कि बेटा एक बारी भी आ जाता ना तेनू छड्डना नहीं सी। उहदी वजह अब्बा जी क्यों ऐसा करना सी? फरमाया असी ईमान वाले मुसलमान हाँ, साडे सामने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम दी तहजीब है, आप दो हट के जेड़ा भी होएगा भावें ओ बेटा होवे बाप होवे, असी उसनू छड्डण वास्ते तैयार नहीं। ऐ जे असल हकीकत ईमान दी,
اسلام دی. اس واسطے آؤ ساتھیو عزیزو آ دنیا دی چند دن دی زندگی اے موقع ہے بہترین ساڈے واسطے امتحان ہے. اے دے اندر اسی آ جائیے. اور ویسے قسمت دی بات ہی ہوندی ہے, ہر کسی نو تو نصیب نہیں ہوندی. آ جڑے جا رہے نے شہداء لڑ رہے نے شہادتاں ہو رہی نے اے ساڈے چوں ہی نے نا. اللہ کہندا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ. کئی لوگ تے کہہ دیندے مراوندے نے جی لے جا کے. اللہ کہندا نہیں تانوں پتہ نہیں. وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ. تواڈے وچوں جنہاں نو شہادت دا مرتبہ دینا او میں چن کے لے جانا. اے اللہ دا چناؤ ہے, اللہ دا انتخاب ہے. اللہ اکبر. اس واسطے پائیو چلنا رہے جہاد پہ یہ قسمت کی بات ہے, اور کٹ جانا دین حق پہ عظمت کی بات ہے. جنت میں گر نصیب نبیوں کا ساتھ ہو جانو یہ بڑی ہی عزت کی بات ہے. شہادت کی جو سعادتیں مل جائیں ساتھیوں سمجھو کہ یہ بڑی ہی رحمت کی بات ہے. آج کچھ موافق جہاد ہیں اور کچھ مخالف جہاد. یہ اپنی اپنی دوستو فطرت کی بات ہے. یہ جو جا رہے ہیں روز جہادی قافلے ان پر کسی کا بس نہیں, یہ تو قدرت کی بات ہے. اللہ جدے حصے چ لے آوے جہاد کرنا نماز پڑھنا دین دا جنوں دین دی فکر ہو جائے دین دی سمجھ آ جائے وہ اپنے گھر دے وچ بھی ٹکیا نہیں کردا, اپنے گھر دے وچ بھی رونق لیاوندا ہے, رونق دین دی لیاوندا ہے. صحابہ ایک ایک آوندے گئے اور گھراں دے وچ رونق لیاوندے گئے. اللہ مینوں تانوں دین دی رونق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شہید اسلام حافظ محمد ابراہیم سلفی رحمہ اللہ تعالی اور جید علماء کرام کے اصلاحی بیانات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن پریس کیجیے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور لائک کیجیے.